मसीह यीशु के ज़िंदा बाबरकत फजल नाम में मेरी तरफ से आप सबको सलाम। मैं नौरीन खुरम, आपकी बेटी, आपकी बहन, फिर से खुदावंद का ज़िंदा पाकलाम लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर। मैं आपसे दरख्वास्त करना चाहती हूँ कि वीडियो जब आप देखते हैं, वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, कमेंट ज़रूर किया करें। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, और ताकि जब मैं अगर आपको मेरा पाकलाम पढ़ना, खुदावंद का पाकलाम सुनाना अच्छा लगता है, तो जैसे ही मैं अगली वीडियो आपके लिए डालूं तो वो आपके पास पहुंच जाए। तो खुदावन आप सबको बरकत दे, खुदावन आप सबके साथ हो, और खुदावन हम सबको ज़िंदा ज़मीन पर रखे और हमें अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चलने की तौफीक बख्शे। तो आए हम खुदावन के ज़िंदा पाकलाम की तरफ बढ़ते हैं। आज जो मैं आपके लिए खुदावन के ज़िंदा पाकलाम लाई हूँ, पौलुस रसूल का दूसरा करंथियों उसका 1 बाब उसकी 2 से 7 आयत। आए बाप खुदा और खुदावन यसु मसीह की तरफ से तुम्हें फजल और इत्मीनान हासिल होता रहे। हमारे खुदावन यसु मसीह के खुदा और बाप की हमद हो, जो रहमतों का बाप और हर तरह की तसल्ली का खुदा है। वो हमारी सब मुसीबतों में हमको तसल्ली देता है, ताकि हम उस तसल्ली के सबब से जो खुदा हमें बख्शता है उनको भी तसल्ली दे सके जो किसी तरह की मुसीबत में हैं। क्योंकि जिस तरह मसीह के दुख हमको ज़्यादा पहुँचते हैं, इसी तरह हमारी तसल्ली भी मसीह के वसीला से ज़्यादा होती है। अगर हम मुसीबत उठाते हैं तो तुम्हारी तसल्ली और निजात के वास्ते, और अगर तसल्ली पाते हैं तो तुम्हारी तसल्ली के वास्ते, जिसकी तासीर से तुम सब्र के साथ उन दुखों की बर्दाश्त कर लेते हो जो हम भी सहते हैं। वो हमारी उम्मीद तुम्हारे बारे में मजबूत है, क्योंकि हम जानते हैं कि जिस तरह तुम दुखों में शरीक हो, उसी तरह तसल्ली में भी हो। पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की खास बरकत हो, खुदावन का शुक्र हो। आमीन। मेरे अजीज़ों, मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज के पाकलाम में हमें खुदावन की तरफ से जो तसल्ली मिलती है उसके बारे में बताया गया है। खुदा हमें तसल्ली बख्श देता है जब हम किसी दुख में होते हैं, जब हम किसी परेशानी में होते हैं, तो खुदा हमें तसल्ली बख्श देता है। यहाँ पे हमारे लिए लिखा गया है, हमारे बाप खुदा और खुदावन मसीह की तरफ से तुम्हें फजल और इत्मीनान हासिल होता रहे। तो जब हमारा बाप हमें तसल्ली इत्मीनान बख्श देता है तो हमारी रूह अंदर से तसल्ली पाती है। हमें दुनियावी तसल्ली जो है वो उतना मुतमईन नहीं कर सकती जितना जब हमें खुदा की तरफ से तसल्ली मिलती है। जब हमें खुदा की तरफ से फजल हासिल होता है, तब हमारी रूह तक हमें तसल्ली मिल जाती है। तो खुदा का फजल हासिल करने के लिए हमें किस चीज़ की ज़रूरत है? जब हम अपने खुदा से दुआ मांगते हैं, अपने खुदा के आगे झुकते हैं, ईमान अपने खुदा पर रखते हैं, तब हमें जाकर तसल्ली मिलती है। खुदा हमें तसल्ली बख्श देता है। खुदा हमें हर दुख, हर परेशानी से निकाल लेता है। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के खुदा और बाप की हमद हो, जो रहमतों का बाप और हर तरह की तसल्ली का खुदा है। यहाँ पे पौलुस रसूल फरमाते हैं कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह के खुदा और बाप की हमद हो, जो रहमतों का बाप है।
ہمارا باپ کیا ہے؟ رحمتوں کا باپ ہے، وہ ہم پر رحم کرتا ہے، ہر وقت وہ ہم پر رحم کرتا ہے، اور ہر طرح کی تسلی کا خدا ہے۔ ہمیں کسی پریشانی میں، ہمیں کسی دکھ میں ادھر ادھر نہیں بھاگنا چاہیے۔ ہم جب اپنے دل سے خدا سے دعا کریں گے تو وہ ہمیں روحانی تسلی بخشتا ہے، کیونکہ وہ رحمتوں کا باپ ہے۔ تو جب ہمیں خدا کی طرف سے تسلی ملتی ہے، جب ہم خدا کی طرف سے مطمئن خوش ہوتے ہیں، تو ہم دوسروں کو بھی تسلی دے سکتے ہیں۔ جو ہمارے آس پاس اور پڑوس میں مصیبت میں ہوتے ہیں، ہم ان کو بھی تسلی دے سکتے ہیں، کیونکہ جس طرح مسیح کے دکھ ہم کو زیادہ پہنچتے ہیں، اسی طرح ہماری تسلی بھی مسیح کے وسیلہ سے زیادہ ہوتی ہے۔ جب ہم خدا کی طرف سے کوئی ہم پر مصیبت آتی ہے، کوئی دکھ، کوئی پریشانی ہوتی ہے، تو ہم جب خدا کے آگے جھکتے ہیں، خدا سے مانگتے ہیں، تو جتنا ہم دکھ میں ہوتے ہیں اس سے کہیں زیادہ خدا ہمیں تسلی بخش دیتا ہے۔ صرف ہمیں اپنے خدا کے آگے جھکنا ہے، اپنے خدا سے مانگنا ہے، اپنے خدا کے آگے دعا کرنی ہے، تو جو ہمارے دکھ مصیبت ہوتی ہے اس سے کہیں زیادہ وہ ہمیں تسلی بخش دیتا ہے، وہ ایسی تسلی کہ ہماری روح تک مطمئن ہو جاتی ہے۔ اگر ہم مصیبت اٹھاتے ہیں تو تسلی اور نجات کے واسطے، اور اگر تسلی پاتے ہیں تو تمہاری تسلی کے واسطے، جس کی تاثیر سے تم صبر کے ساتھ ان دکھوں کو برداشت کر لیتے ہو جو ہم بھی سہتے ہیں، اور ہماری امید تمہارے بارے میں مضبوط ہے۔ جب ہم کوئی مصیبت اٹھا رہے ہوتے ہیں تو خدا ہمیں وہاں سے نکالتا ہے، خدا ہمیں تسلی بخش دیتا ہے، خدا وہ ہمارے نجات کے واسطے ہوتا ہے۔ ایک طرح ہم اپنے آزمائش میں کامیاب ہوتے ہیں، جب ہم کسی دکھ میں ہوتے ہیں، کسی مصیبت میں ہوتے ہیں، تو اگر ہم اس کو خدا کی رضا کے مطابق جان کر اس مصیبت سے نکلنے کے لیے خدا سے گڑ گڑاتے ہیں، دعا کرتے ہیں، تو ہم اپنی ہم اپنی آزمائش میں کامیاب ہوتے ہیں اور خدا ہمیں تسلی بخش دیتا ہے۔ کبھی کبھی ہم پہ کوئی ایسا برا وقت آتا ہے کہ ہمیں کہیں پہ بھی کوئی تسلی نہیں ہوتی، لیکن جب ہمارا اندر سے دل کہتا ہے کہ میں اپنے خدا سے مانگوں، میں اپنے خدا سے بات کروں، میں اپنے خدا سے دعا کروں، تو خدا مجھے تسلی دے گا، خدا مجھے صبر دے گا، تو ہمیں صبر مل جاتا ہے، ہمیں تسلی ملتی ہے۔ تو میرے عزیزو، ہمیں اپنے اندر ایک ایمان پیدا کرنا ہے کہ ہمیں تسلی دینے والا ہمارا خدا ہے، اور اس تسلی کے وسیلہ سے جو ہمیں ملتی ہے وہ ہماری نجات ہے۔ یہاں پہ لکھا ہے، اور ہماری امید تمہارے بارے میں مضبوط ہے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ جس طرح تم دکھوں میں شریک ہو اسی طرح تسلی میں بھی ہو، کہ جس طرح ہم دکھ میں شریک ہوتے ہیں اسی طرح ہم تسلی میں بھی ہیں۔ اور جب ہم اپنے ایمان میں مضبوط ہوتے ہیں تو خدا ہمیں جلد اس دکھوں سے نکال لیتا ہے۔ آئے ہم آج کے کلام کے مطابق اپنی زندگیوں کو بسر کرنے کی توفیق خدا ہمیں دے، اور ہم جب بھی کسی پریشانی اور دکھ میں ہوں تو ہم ادھر ادھر بھاگنے کے بجائے اپنے خدا سے مانگیں، تسلی اطمینان اپنے خدا سے مانگیں، تاکہ خدا ہمیں روحانی تسلی بخشے۔
آمین. گاڈ بلیس یو.